मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मसीहा के पाक बुजुर्ग और मुकद्दस तरीन नाम में आज फिर खादिम मसीह नवीद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब बजा लाता है। मैं दिल की गहराइयों से रब्बुल अफ़वाज का ममनून हूं कि यह खूबसूरत तरीन मौका मेरे जीवन में खुदावंद ने बख्शा है कि मैं आपके सामने हाजिर हो पाऊं और किताब मुकद्दस की गहरी, अमीक, खूबसूरत और बेशकीमत बातों को बड़े प्यार के साथ आपके साथ शेयर करने वाला हो सकूं। और मेरा यकीन है कि जितने प्रोग्राम्स माजी में हुए उनके वसीला से आप खूब बरकत पाते रहे, आज भी पाएंगे, और मेरा ईमान है कि आइंदा भी आप इन बरकत को हासिल करेंगे। अगर आपको मालूम हो तो हमारे प्रोग्राम का नाम है जवाब तो है। तो इसका मतलब यह हुआ कि मैं हर हफ्ते आपकी तरफ से किए गए एक सवाल का जवाब लेकर हाजिर हुआ करता हूं, और मैं समझता हूं कि ये सवालात आप करते हैं एक शख्स, लेकिन एक शख्स के सवालात के एक सवाल के जवाब में न जाने कितने लोगों का फायदा होता है। तो मैं समझता हूं कि यह बहुत अच्छी बात है कि आप सवाल पूछते हैं, हम उन सवालों पर तैयारी करते हैं और आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, और बेशुमार और लोगों का फायदा होता है। आइंदा भी हमारी स्क्रीन पर मौजूद हमारा ईमेल, हमारी वेबसाइट और इवन यहां तक कि हमारे व्हाट्सएप नंबर मौजूद हैं। जरूर हमें अपने सवालात भेजिए, हम हत्तल मकदूर आपकी मदद करने के लिए कोशिश करेंगे। आज एक नया सवाल और उसका जवाब लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, और सवाल यह है कि जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हैं उन पर तो एक ही इंजील नाज़िल हुई थी, तो आप तो 4-4 इंजीलें लिए फिरते हैं। अब कैसे जाने कि उन पर एक ही इंजील नाज़िल हुई थी और वो कौन सी थी? सवाल तो मुख्तसर सा है, और वो है हजरत ईसा पर एक इंजील नाज़िल हुई या 4? लेकिन मैंने इस सवाल को जरा खोला है ताकि और बेहतर तरीका से इस बात को समझा जाए। भाई, एक बात तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं जो बहुत जरूरी है, और वो बात यह है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उन पर कोई इंजील नाज़िल हुई थी? बाय द वे, ये मुझे बिल्कुल भी नहीं पता। बेहतर होगा कि आप ईसाइयों से पूछें, और पता है ईसाई कौन है? जो कोई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है और उनको मानते हैं, तो वो आपको बेहतर जवाब दे पाएंगे। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों के एक नबी हैं, पैगंबर हैं। हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, और अगर अपने किसी मजहबी रहनुमा से आप पूछें तो वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बेहतर तरीका से बता पाएंगे कि वो कौन है। और उन पर जो इंजील नाज़िल हुई थी, वो इंजील कौन सी है
وہ آپ کی بہتر طریقہ سے رہنمائی کر پائیں گے. لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو نہ میں عیسائی ہوں اور نہ ہی کوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایسے ہیں جن پر میرا ایمان ہو، تو اس لیے میں آپ کے جواب دینے سے قاصر ہوں. لیکن خالی ہاتھ پھر بھی میں جانے نہیں دوں گا، کیونکہ میرا خدا کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا. اس بات کو اچھی طرح پلے باندھ لیں کہ جب آپ مسیحوں سے سوال پوچھتے ہیں تو نام تو حضرت عیسیٰ کا لیتے ہیں، لیکن جہاں تک میں سمجھتا ہوں آپ خداوند یسوع مسیح کی بات کرتے ہیں کہ وہ ہیں جن پر ایک انجیل نازل ہوئی تھی، 4 نہیں. تو وہ جو ایک انجیل ہے وہ کون سی ہے؟ یہ آپ کا سوال ہے، اور اس سوال کے جواب پر میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. خداوند یسوع مسیح کی بابت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جیسے تورات خدا کا کلام ہے، زبور خدا کا کلام ہے، صحائف الانبیاء خدا کا کلام ہے، ویسے ہی انجیل مقدس بھی خدا کا کلام ہے. لیکن میں اس سے بھی بڑھ کر آپ کو بتاؤں کہ خداوند یسوع مسیح بذات خود خدا کا کلام، جو کلمہ کی صورت میں خدا کے منہ سے نکلا اور آپ نے جسم اختیار کیا اور اس دنیا میں آئے، اور ہم یوحنا 1:14 کے مطابق یہ ایمان رکھتے ہیں کہ وہی کلام مجسم ہوا، جسم اختیار کر کے ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جو باپ کے اکلوتے کا. اور یہ مجسم کلام کون سا ہے؟ لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا. اور یہ وہی کلام جس کے کہنے سے یہ عالم بن گئے، وہی کلام جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آتا ہے. اور یوں ہم اس کو کلام مجسم کہتے ہیں، اور بائی دا وے آپ کلمۃ اللہ کہتے ہیں، کلمۃ اللہ جو کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہوا. اور یہاں تک کہ آپ روح اللہ بھی کہتے ہیں. سورہ انبیاء کا آپ مطالعہ کریں ترجمہ کے ساتھ تو آپ کو اور بہتر طریقہ سے پتا چل جائے گا. لہذا آپ خود کلام تھے، یعنی یسوع المسیح، اور آپ مجسم ہو کر اس دنیا میں آئے. ہمارے ہاں کوئی ایسا تصور نہیں ہے، ہمارا کوئی ایسا ایمان نہیں ہے کہ خداوند یسوع مسیح پر کوئی انجیل نازل ہوئی تھی، کوئی کتاب اتری تھی آپ پر. نو. چونکہ آپ خود کلام تھے، آپ کی زندگی، طرز حیات، سیرت طیبہ، آپ کی تعلیم خود ایک انجیل تھی، جس سبب سے آپ پر کسی کتاب کے نازل ہونے کی ضرورت نہیں تھی، اترنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ خود کلام تھے اور آپ خود ایک انجیل تھے جو پڑھی جاتی تھی. ان کے زمانے کے لوگوں نے اس کو پڑھا. لیکن یہ تو بات تھی ذرا روحانی طور پر، اور آپ اس کو شاید اتنے بہتر طور پر سمجھ نہ پائیں. لہذا میں اس بات کو آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ آپ اس بات کو سمجھ جائیں. مسیح خداوند جب اس دنیا میں تھے، یعنی وہی کلام مجسم، اور اس دنیا سے کئی ایسے لوگوں کو آپ نے چن لیا جو آپ کے فالوورز ہو گئے، مقلدین ہو گئے، جو آپ کی پیروی کرنے لگ پڑے. شروع میں انہوں نے 12 کا انتخاب کیا،
بعد میں ان کو رسول کہا کیونکہ بھیجا، اور رسول کے معنی بھیجا ہوا کے ہیں، تاکہ جائیں اور ساری دنیا میں اس خوشخبری کی منادی کریں، یعنی پرچار کریں، تبلیغ کریں، اور وہ گئے۔ اس کے بعد 70، اس کے بعد 120، اس کے بعد 500، اور یوں یہ تعداد بڑھتی اور بڑھتی اور بڑھتی چلی گئی۔ دنیا میں اگر مذہب کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آج بھی سب سے زیادہ تعداد اور سب سے زیادہ لوگوں کے کنورٹ ہو کر، تبدیل ہو کر دائرہ مسیحیت میں آنے والوں کی سب سے زیادہ تعداد مسیحی ایمان کی ہی ہے۔ بائی دا وے، مسیحیت مذہب نہیں ہے، یہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کے ساتھ ایک رشتہ ہے۔ روحانی طور پر مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے ہم خدا کے فرزند بن جاتے ہیں، جو جسم اور گوشت سے نہیں، جسمانی طور پر نہیں، بلکہ روحانی طور پر میں بات کر رہا ہوں۔ اس بات کو بھی اچھی طرح سمجھ لیجئے، کیونکہ میرے لیے اور آپ کے لیے یہ بات بہت اہم ہے۔ اگلی بات، جب ہم بات کرتے ہیں نا انجیل کی، تو انجیل دراصل کوئی کتاب نہیں ہے۔ ہاں، انجیل اصل میں کوئی کتاب نہیں ہے، انجیل ایک پیغام ہے، اور انجیل کے معنی خوشخبری کے ہیں۔ انگریزی میں اس کو گڈ نیوز کہتے ہیں۔ یہ خوشخبری ہے، انجیل ایک خوشخبری ہے۔ مسیح پر کوئی کتاب نازل نہیں ہوئی، آپ پر کوئی انجیل نازل نہیں ہوئی، آپ خود کلام تھے، اور آپ خود خوشخبری تھے، آپ خود انجیل بن کر اس دنیا میں آئے۔ اپنے تصورات، اپنے کنسپٹس کی اصلاح اور درستی کر لیجئے، یہ بہت ضروری اور اہم ترین بات ہے۔ اور جب میں بات کرتا ہوں کہ انجیل کوئی کتاب نہیں ہے، بلکہ یہ ایک پیغام ہے، یہ ایک خوشخبری ہے، یہ ایک گڈ نیوز ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ سمجھنے کی ضرورت ہے نا۔ شاید میں نے کسی پروگرام میں اس کا ذکر کیا ہو، لیکن آپ میں سے بہت سارے آج نئے چہرے ہیں، لہذا میں پھر سے اس کا ذکر کرنا ضروری سمجھوں گا، اور وہ یہ ہے، انجیل کے معنی خوشخبری کے ہیں، اور یہ خوشخبری کیا ہے؟ سنیے ذرا۔ مقدس پولس کرنتس کی کلیسیا کو لکھے گئے پہلے خط، اور اس کے 15 باب کی پہلی آیت سے کچھ لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ پاک روح کی تحریک سے، الہام سے۔ اور جب آپ تیسری اور چوتھی آیت میں پہنچتے ہیں تو آپ یوں لکھتے ہیں کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے مر گئے، دفن ہوئے، اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق آپ مردوں میں سے جی اٹھے۔ ہاں، یہ ہے خوشخبری۔ وہ کیسے؟ مطلب یہ ہوا کہ گناہگار کا انجام تو نارے جہنم ہے نا، گندک اور آگ سے جلنے والی ابدی جیل، ابدی عذاب۔ لیکن خدا نہیں چاہتا تھا کہ گناہگار انسان گناہ میں مرے اور وہ جہنم کی نظر ہو۔ خدا محبت ہے، اور خدا نے بذات خود انسان کی نجات کا انتظام کیا۔ وہ کلمہ جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آیا تاکہ کل جہان کے گناہوں کے لیے اپنی جان صلیب پر قربان کر دے، تاکہ جو کوئی یہودی ہو یا غیر یہودی، جو کوئی آپ پر ایمان لائے، وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔
اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے ایک ابدی خلاصی کے طور پر ابدی قربانی گزار دی ہے۔ اب مزید جانوروں کی قربانی کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا نے مسیح میں ہو کر میرے اور آپ کے گناہوں کا دام اپنے لہو سے چکا دیا ہے۔ اب کچھ اور کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری فلاح، ہماری نجات، گناہوں کی معافی، ہمیشہ کی زندگی کے لیے انتظام خدا کی طرف سے ہوا، پیشکش خدا کی طرف سے ہے۔ اب ہمیں اس کو صدق دل سے قبول کرنے اور اس پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح خداوند خدائے واحد کے پلان اور منصوبہ کے مطابق آپ کے گناہوں کے لیے بھی مر گئے، کل جہان کے گناہوں کے لیے، تاکہ آپ بھی مسیح یسوع پر ایمان لا کر اپنے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں جو ناتمام ہے، اور آپ مزید شک و شبہ اور بے اعتقادی کی زندگی بسر نہ کریں، بلکہ اعتقاد رکھتے ہوئے ایمان کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے والے ہوں۔ یہ بہت بڑی اہم ترین بات ہے میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی، جس کا سمجھنے سے تعلق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ دروازہ سب کے لیے کھلا ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اس خوشخبری کے کلام کو قبول کرنے کے لیے قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ آپ کے اپنے بیگانے ہو جائیں گے، دشمن ہو جائیں گے، یہاں تک کہ شاید آپ کو لقمہ اجل، موت کے گھاٹ بھی اتار دے، اور اس کو وہ کار ثواب سمجھے۔ اس لیے مسیح کی پیروی کرنے کے لیے اپنے آپ کو داؤ پر لگانا اور اپنی جان ہتھیلی پر رکھنی ہے۔ مسیح یسوع نے کہا، جو کوئی میری خاطر اور انجیل کی خاطر اپنی جان کھوئے گا وہ اس کو بچائے گا، اور جو اس کی خاطر اپنے آپ کو بچائے گا وہ کھوئے گا۔ سمجھ گئے ہیں آپ؟ قیمت کا اندازہ کرنا بہت ضروری ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اصل میں انجیل ایک خوشخبری ہے۔ آپ نے 1 اور 4 کی بات کی کہ یہ 4 انجیلیں کیا ہیں۔ صاف ظاہر ہے آپ کا کتاب مقدس کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ ہمارے پاس 4 اناجیل موجود ہیں ایک لکھی ہوئی کتابی صورت میں۔ لیکن دراصل میں نے کہا کہ انجیل کے معنی خوشخبری کے ہیں، اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ 4 اناجیل مقدس متی کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، مقدس مرکس کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، اور مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس۔ یہ 4 اناجیل ہیں، اور غور سے سنیے گا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ 4 مختلف خوشخبریاں ہیں کیونکہ انجیل کے معنی خوشخبری کے ہیں۔ نو، خوشخبری ایک ہی ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ مسیح ہمارے گناہوں کے لیے مر گئے، دفن ہوئے، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے، کتاب مقدس کے مطابق 1 کرنتھیوں 15 باب اور اس کی 3 اور 4 آیت کے مطابق۔ تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ مسیح خداوند پر کوئی انجیل نازل ہوئی، آپ خود کلام، آپ خود انجیل تھے، لیکن متی، مرکس، لوکا اور یوحنا یہ 4 اشخاص ہیں، یہ 4 مختلف گواہ ہیں جنہوں نے مسیح یسوع کی بابت چاروں اطراف سے، کوئی ایک طرف سے، کوئی دوسری طرف سے، کوئی آگے، کوئی پیچھے سے، جیسے انہوں نے
मसीह को पाया, मसीह की शहादत पेश की, यानी गवाही दी। जरा और खोलता हूं इस बात को क्या मतलब है। मसलन मैं आपकी खिदमत में मुकद्दस मत्ती की बात करता हूं, क्योंकि मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील भी है। मैं एक शिया आलम को सुनता था कि मत्ता की इंजील, और मैंने उनको जवाब दिया है, मेरे वेबसाइट पर मौजूद है, ये मत्ती है या मैथ्यू है, ना कि मत्ता। ताहम यहां हमें वाज़े तौर पर नजर आता है कि जो मत्ती है ये खुदावन यीशु मसीह के उन बुनियादी 12 शागिर्दों में से एक, जो माजी में एक महसूल लेने वाली शख्सियत थी। अब ये तब्दील हुए और इन्होंने तकरीबन 70 से 85 ईस्वी के दौरान ये इंजील मुकद्दस लिखी, जैसे खुदा के रूह ने उनको तहरीक दी। आपकी लिखी हुई इंजील, यानी आपके जरिया मुल्हम इंजील ऐसी थी, चूंकि आप यीशु मसीह के शागिर्दों में से थे, मसीह के साथ आपका वक्त गुजरा, तालीम पाई, मौजूज़े देखे, थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल, और अपना शख्सी तजुर्बा, और जो कुछ मत्ती ने मसीह की पैदाइश, तालीम, दुख उठाने, मौजूजात, जैसे जैसे खुदा के रूह ने उन पर जाहिर किया, उन्होंने अपने एंगल से उसको, अपने जाविये से उसको देखा। यह बिल्कुल ऐसे ही है जैसे मैं कहूं कि एक बिल्डिंग है और उस बिल्डिंग के इस तरफ भी, इस तरफ भी, पीछे भी और आगे भी 4 मुख्तलिफ लोग खड़े हैं। आप, और आपको कहा जाए कि इस बिल्डिंग के ऊपर आप एक एक मजमून लिखें जैसे आपको नजर आ रही है। आपने हिलना नहीं है, जिस तरफ से आपको नजर आ रही है लिखें। हां, अब जब सब ये चारों लिख लेंगे तो मेन बातें इन सब की एक ही होंगी। ये बहुत ऊंची लंबी बिल्डिंग है, इसका रंग ये है और फलां जगह पर पाई जाती है, और दीवारें इसकी ऐसी हैं, खिड़कियां हैं कि नहीं, ये सारी बातें उसमें बयान होंगी। लेकिन अगर आप अल्फाज को देखें तो जरूरी नहीं कि आप चारों गवाहों के जिन्होंने यह मजमून लिखा है अल्फाज एक ही तरह के हों, जरूरी नहीं। डिपेंड करता है कि आप क्या देख रहे हैं और उसी के मुताबिक आप मजमून लिख रहे हैं। मत्ती ने मसीह की पैदाइश, मसीह की तालीम और मसीह के दुखों से मुताल्लिक बयान किया है। और बयान इसी तरह से जब मैं मुकद्दस लूका की मार्फत देखता हूं तो लूका तो खुदावन यीशु मसीह के शागिर्दों में से नहीं थे। लूका तो एक तबीब थे और आपने खुद बयान किया है, आप पौलुस रसूल के साथ रहे, और लूका ने खुद यह बयान किया है कि मैंने बड़ी तहकीक करके, तफ्तीश करके, रिसर्च करने के बाद मसीह की जाते अकदस पर लिखा है। लूका की मार्फत लिखी गई इंजील। और आप जानते हैं कि लूका ने भी मसीह की पैदाइश और मसीह की तालीम, मौजज़ात, तमासील और बहुत कुछ और आपने तफसीलन लिखा है। अब 2 और हैं। एक है मुकद्दस मार्कस, जिन्होंने मार्कस की मार्फत यानी इंजील मुकद्दस लिखी है। मैं इस तरफ आता हूं। जब मैं लूका की बात कर रहा था तो मैंने बताया कि वो खुद तो गवाह नहीं थे, पौलुस के साथी थे। आपने तहकीक की
और वो जो मसीह की हयात के चश्मदीद गवाह थे, उनके साथ आप बैठे उठे, उनके साथ बातचीत की, और फिर 80 से 90 ईस्वी के बीच में आपने इस इंजील मुकद्दस को लिखा। लेकिन जब मैं आता हूं मुकद्दस मरकस की इंजील की मार्फत, जो इंजील लिखी गई मार्कस के जरिया, मार्कस की मार्फत जो इंजील लिखी गई, एक्चुअली मार्कस भी खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में से नहीं थे। वो बाद में एक और मुकद्दस पतरस हैं जो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द हैं। मार्कस पतरस के साथ ज्यादा रहे और मुकद्दस पतरस के जरिया ज्यादातर जो खुदावंद यीशु मसीह की बाबत गवाही सुनी, उसको आपने तहरीर किया, और यह तकरीबन 60 से 70 ईस्वी के बीच में। फिर चौथी शख्सियत मुकद्दस यूहन्ना है, और जब मैं मुकद्दस यूहन्ना की बात करता हूं तो ये यीशु मसीह के शागिर्द थे, इवन उन शागिर्दों में से सबसे छोटे। खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी के, आपके मौजज़ात, आपकी तालीम, इवन सलीबी मौत के वो चश्मदीद गवाह थे। और आपने यूहन्ना की इंजील लिखी जो 90 से 100 ईस्वी के बीच में लिखी गई है। देखा है आपने? तो गोया मती की मार्फत लिखी गई इंजील, मती खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में से थे, और यूहन्ना खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में से थे। इन दोनों ने मुख्तलिफ एंगल से मसीह खुदावंद की हयात तैयबा पर लिखा। वो खुद मसीह के साथ रहे और जो कुछ देखा चश्मदीद गवाह के तौर पर उन्होंने तहरीर किया। लेकिन मार्कस और लूका ये यीशु मसीह के शागिर्दों में से तो नहीं थे, लेकिन जो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द थे उनके हम जोली थे, उनके साथ उनकी बड़ी रफाकत और फेलोशिप थी। उनके जरिया उन्होंने बहुत कुछ सीखा, और जैसे खुदा के रूह ने उनको तहरीक दी, उन्होंने उन बातों को तहरीर किया जो आज हमारे पास किताबी सूरत में मौजूद है। मैं आपको यह बताता चलूं कि हमारे पास 4 एनाजील मुख्तलिफ एनाजील नहीं है। ये 4 मुख्तलिफ गवाह हैं जो अपनी अपनी शहादत पेश करते हैं, अपनी अपनी गवाही पेश करते हैं खुदावंद यीशु मसीह की बाबत। आ रही है समझ? मसीह पर कोई किताब नाज़िल नहीं हुई, आप खुद किताब थे। और हम ये जानते हैं कि जो लिखा गया वो रूहुल कुद्स की तहरीक से लिखा गया, ताकि दूसरे लोगों के लिए, मेरे लिए और आपके लिए यह फायदामंद हो। लिहाजा जब आप इंजील की बात करते हैं तो आप किताबों की तरफ नहीं देखें, आप खुशखबरी की तरफ देखें कि वो खुशखबरी क्या है। आपके पास चूंकि एक किताब है, आप उसकी बाबत सोचते हैं। हमारे पास इंजील है, लेकिन ये 4 मुख्तलिफ गवाह हैं। इन गवाहों ने एक ही खुशखबरी पेश की कि मसीह हमारे गुनाहों के लिए मर गए, दफन हुए, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। लिहाजा मेरे भाई और मेरी बहन, अगर आप इस खुशखबरी को कबूल करना चाहते हैं, इस इंजील को कबूल करना चाहते हैं, अभी वक्त है, कल हमारा नहीं है। इसलिए आइंदा फिर एक सवाल लेकर उसका जवाब हाजिर करूंगा। तब तक देखते रहिए प्रोग्राम जवाब तो है सिर्फ और सिर्फ जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर।
جواب تو ہے